बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़फ़र मलिक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल ZM न्यूज़। नाजरीन, सबसे पहले तो हम बात करेंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की, जिन्होंने पस पर्दा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बहुत बड़ी फेवर की है और हुकूमत के पसीने निकाले हैं। दूसरी बात हम ये करेंगे कि काजी वर्सेस शाह, ये जो खतूत का तबादला हो रहा है, ये इंतहाई ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार कर गया है। तीसरी बात हम ये करेंगे कि इमरान खान ने जेल में बैठकर एक ऐसा छक्का मारा है जिसने तमाम हुकूमती इदारों के पसीने उनको निकाल दिए हैं और वो बहुत परेशान है। और दूसरा ये भी उन्होंने कह दिया है कि अब डील नहीं होगी, किसी सूरत मज़ाकरात नहीं होंगे। अब इसी की तफसीलात से जाने से पहले मैं अपने दोस्तों से रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, बेल का बटन ज़रूर दबाया करें ताकि मेरे हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। सबसे पहले हम आते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब। इस हवाले से आज सारा दिन हमारा मीडिया के ऊपर ये खबरें चलती रहीं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तौहीन अदालत कर दी है या उसने आर्टिकल 6 का मुरतकब हुआ है और उसने हुकूमत की फेवर की है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उसने मखसूस नशस्तों से महरूम किया है। लेकिन जो इस किस्म की बात कर रहे हैं वो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन हमारे ज़राए कुछ और कह रहे हैं। हमारे ज़राए ये कह रहे हैं कि उसने हुकूमत के पसीने छुड़वाए हैं, उसने हुकूमत के छक्के छुड़वा दिए। वो कैसे? हुकूमत ये चाह रही थी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पहले नोटिफाई करेगा कि ये जो मखसूस नशस्तें हैं ये हमें मिल गई हैं, और फिर जो उनके आज़ाद जो उम्मीदवार हैं वो सुन्नी तरीक़ का उनका वो नोटिफिकेशन करेगा, क्योंकि उन्होंने पार्लियामेंट से तो उनकी हैसियत ख़त्म कर दी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ऐसा कोई फ़ैसला नहीं किया। उसने फिर वही वाली गेंद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भेज दी है। चूँकि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान जो कमीशन है, उनका जो 4 रुकनी मेम्बरान हैं, उनके अंदर भी फूट पड़ गई है। और जो इस जनाब साबिक सेक्रेटरी जो इलेक्शन कमीशन है जनाब कंवर दिलशाद साहब, उसने भी एक निजी प्रोग्राम के अंदर ये कहा है कि इलेक्शन कमीशन को 1 मिनट की भी वो जनाब वो ताख़ीर नहीं करनी चाहिए। क्यों कि जब अगर तौहीन अदालत की तलवार एक आईनी इदारे के ऊपर लटक गई, फिर हुकूमत भी पीछे चली जाएगी और बाकी इदारे भी सारे जनाब अपनी जान छुड़ा लेंगे और सिर्फ इलेक्शन कमीशन को कुर्बानी का बकरा बना दिया जाएगा। मेरा ख्याल है कंवर दिलशाद की इस बात को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के आला हुकाम ने सही भांपा है और उन्होंने ये फौरी तौर पर फैसला किया है कि हम बजाय कि किसी बड़ी लड़ाई की जाने बढ़े, पार्लियामेंट वर्सेस सुप्रीम कोर्ट या पार्लियामेंट वर्सेस क्या कहते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, हम ये दोबारा गेंद फेंक देते हैं सुप्रीम कोर्ट के केस में कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट जब हमें दूसरी दफ़ा इसकी तशरीह करके हमें अहकामात दे देगी तो हम फिर 1 मिनट या पल झपकते देर नहीं करेंगे, हम इलेक्शन इसको तहरीक इंसाफ को मखसूस नशस्तों का नोटिफाई कर देंगे। और इस हवाले से जो इसकी थी हुकूमत पाकिस्तान की जो उनको वो जो तहरीक लाना चाह रही थी या जो उन्होंने तरमीमें करनी थी, वो यूँ समझे कि अब उनके ऊपर फिर एक दफ़ा जनाब उसके ऊपर पानी पड़ गया है और उनकी जो सोचें हैं वो सारी की सारी बैठ गई हैं। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो वही 8 रुकनी बेंच होगा, उसने तो स्ट्रेट फॉरवर्ड फिर वही जनाब ने अदालत लगाकर फिर दो सफ़ात का उसने वो नोटिफाई कर देना है, फिर इनके हाथ में कुछ नहीं आने वाला। दूसरी खबर हम आपको देने वाले हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर से। जस्टिस मंसूर अली शाह ने जो इनकी कमेटी बनी हुई थी 3 रुकनी, इसके प्रोसीजर एक्ट के तहत जो काज लिस्ट का डिसीजन करती थी कि हमने कौन सा केस लगाना है, कौन सा केस को पेंडिंग करना है, कौन अहमियत का हामिल है, उसमें से जो नई तरमीम आई थी जनाब सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब ने साइन करके भेजी थी, उसके तहत काजी साहब ने फौरी तौर पर उसका नोटिफाई कर दिया ये कि जस्टिस मुनीर अख्तर को सीनियर तरीन जज हैं उसको निकाल दिया और उसकी जगह पर 5वें नंबर के जज जो जस्टिस मुनीर हैं मीनुद्दीन खान है उसको ऊपर ले आए। इस पर जस्टिस मंसूर अली शाह जो आने वाले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं, उन्होंने एक ख़त लिखा था। उस ख़त का उन्होंने कहा था कि ये किस कानून के तहत आपने इसकी तब्दीली की है, अगर आप करना चाह भी रहे थे तो फिर आपने 5वें नंबर के जज को क्यों लिया, फिर आप 4थे नंबर के जज जनाब जस्टिस जज आफरीदी साहब को क्यों नहीं लिया। अगर आप लेना भी चाह रहे थे या इस किस्म का फैसला करना भी चाह रहे थे तो आप एक फुल कोर्ट बिठाते, उसके अंदर फैसला ले लेते। इस किस्म के कोई 8-9 नुकात पर मुश्तमिल जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने ख़त लिखा था, जिसका जनाब काजी फैज़ ईसा साहब ने आज दे दिया है
اور اس نے بجائے عینی نکات کو ٹچ کرتے ہوئے اس نے اپنے دل کی بھڑاس نکالی ہے، جو کہ یوں سمجھیں میرے نزدیک تو اس نے اپنے پاؤں پر کلہاڑی ماری ہے۔ سب سے پہلے تو اس نے یہ کہا کہ جی مجھے کسی سے مشاورت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ایسا تو ہو نہیں سکتا، کیونکہ جب پہلی کمیٹی بنی تھی 3 رکنی تو اس کا تو فل کورٹ نے فیصلہ لیا تھا۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ میں نے جسٹس جاجا افریدی سے کہا ہے اور انہوں نے ریفیوز کیا ہے، تو تب میں نے 5ویں نمبر کے جج کو لیا ہے۔ تیسرا انہوں نے کہا کہ جیسے منیب اختر جو ہے نا وہ کسی کی مانتا نہیں ہے، کسی کی سنتا نہیں ہے، اور وہ باتیں سنا کر چلا جاتا ہے، تو اسی حوالے سے وہ جب کسی کی مانتا نہیں ہے، سنتا نہیں ہے، تو میں نے اس کو اس حوالے سے نکالا ہے۔ دیگر بھی کوئی اہم نکات اس نے اس کے اندر ڈالے ہیں، جو کہ وہ کیونکہ ابھی تک اس کا نوٹیفائی تو نہیں ہوا، لیکن ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کے کوئی نکات ڈالے ہیں۔ اب پہلے جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے خط لکھا تھا قاضی فیض عیسیٰ صاحب کو۔ اب میرا خیال یہ ہے کہ اب جسٹس جناب منیب اختر صاحب بھی خط لکھیں گے اور جسٹس جاجا افریدی صاحب بھی خط لکھیں گے۔ یہ جو خطوط کا سلسلہ چل پڑا ہے یہ انتہائی خطرناک ہے۔ یوں سمجھے کہ قاضی صاحب نے جو اپنی اکثریت رکھتے تھے، کیونکہ جاجا افریدی صاحب تقریباً 90% قاضی صاحب کی سپورٹ کرتے تھے، لیکن کہیں نہ کہیں وہ اختلاف بھی کر جاتے تھے۔ جاجا افریدی صاحب جو ان کی سپورٹ کرنے والا جج تھا جناب جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب کا، اس نے اس کو بیک پہ لے لیا۔ اب یہ خطوط کا جو سلسلہ چلا ہے یہ انتہائی گھمبیر صورتحال اختیار کر گیا ہے، لیکن جو حکومتی یوٹیوبرز ہیں یا جو ان کے صحافی ہیں وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ 3 رکنی بینچ ہوگا، 4 رکنی ہوگا، انہوں نے استعفیٰ دے دینے ہیں، یہ کر دینا وہ کر دینے۔ میرے نزدیک ایسا کچھ نہیں ہے، کوئی استعفیٰ دینے والا نہیں ہے، یہ گھمسان کی جنگ لگے گی۔ یوں سمجھے کہ یہ جو عینی کوڈ بنانے کے لیے جو حکومت کے جو خواب ہیں یہ چکنا چور ہوں گے، کیونکہ اس کے اوپر اب فضل الرحمان صاحب نے بھی اسٹریٹ فارورڈ کہہ دیا ہے کہ ہم ایکسٹینشن کے حق کسی کے حق میں نہیں ہیں، ہاں عینی ترمیم کے حق میں ہیں اگر وہ عینی کوٹ بنانا چاہ رہی ہے، لیکن اس کے اوپر بھی اس نے 19 اکتوبر کا ٹائم لے لیا۔ اس نے کہا کہ میں مشاورت کروں گا، مشاورتی اجلاس میں نے طلب کیا ہے 19 اکتوبر کا تک جو میں جو ہے نا اس پر کوئی فیصلہ کر سکتا ہوں۔ تو جناب 19 کا تو اگر انہوں نے فیصلہ کیا ہے، آگے بچ جائے گے 20 اور جناب 5 25 6 دن بچ جائیں گے۔ 6 دن کے بعد تو قاضی صاحب نے چلے جانا ہے۔ یوں سمجھے کہ یہ ترمیم بھی بڑھ گئی۔ اب ہم آتے ہیں تیسری خبر، جناب عمران خان صاحب جو قیدی نمبر 804 ہیں۔ یار وہ کمال کا بندہ ہے، وہ عجیب سوچ رکھتا ہے، وہ وہاں بیٹھ کر وہ یوں سمجھے کہ جو اس کا باہر رہنما تھوڑا سا اس کے اوسان خطا ہونے پڑتے ہیں تو وہ جو جیل میں بندہ بیٹھا ہوا ہے وہ اس کو بلواتا ہے اور اس کو ایک انتہائی جناب اس کی اسٹیرائڈ قسم کی ڈوز دیتا ہے، پھر وہ پلمان بن کے باہر نکل آتا ہے، پھر وہ ہفتہ 10 دن خوب چلتا ہے۔ تو اسی طرح جو اس کا رہنما تھوڑا سا دھیما پڑ جاتا ہے، جیسا کہ علی امین خان ہے یا گوہر جناب بیرسٹر گوہر ہے یا دوسرے جناب عمر ایوب صاحب ہیں، جو اسمبلی کے اندر تقریریں کم مدھم کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ آؤ جی آپ مجھ سے ملاقات کرو، پھر وہ ان کو بوسٹر ڈوز دے دیتا ہے۔ اسی طرح کے بوسٹر ڈوز آج اس نے پوری حکومت کو بھی دے دی ہے۔ وہ بوسٹر ڈوز کیا ہے؟ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان نے کہا ہے کہ اب پنڈی میں جلسہ نہیں ہوگا، اب جلسہ نہیں ہوگا، تو انہوں نے کہا کہ جلسہ نہیں ہوگا لیکن احتجاج ہوگا۔ اب جلسہ ہونا تھا ایک محدود ایریے میں جو کہ پنڈی کا ایک ایریا ہے لیاقت باغ، جہاں محترمہ بے نظیر بھٹو شہید نے اپنی جان کی بازی ہاری تھی، جس کو وہاں پر خودکش بمبار نے نشانہ بنایا تھا۔ اسی لیاقت باغ کے اندر یہ والا جلسہ ہونا تھا اور حکومت پنجاب نے اس کو اجازت نہیں دی، الٹا دھمکانے میں جناب محترمہ مریم نواز صاحبہ لگی ہوئی ہیں۔ جب اس نے اجازت نہیں دی تو میں نے اپنے 2 ویلاگ پہلے سے اس میں اس خدشات کا اظہار کیا تھا کہ اگر حکومت نے حماقت کر دی تو پھر یہ دم دم مست کلندر ہو جائے گا، پھر پنڈی کا پورے گلیاں جو ہے نا وہ یوں سمجھے کہ احتجاج سے بھر جائیں گے، پھر ان کو جگہ جگہ کنٹینر کیا کہ گلی گلی کے نکر پھر ان کو کنٹینر کھڑے کرنے ہوں گے اور پولیس کی شامت آ جائے گی۔ یہ جو عمران خان نے وہ کی ہے، ڈوز کی ہے، یہ انتہائی خطرناک ہے، اور اس کو جو ذی شعور طبقہ ہے وہ کسی اور تناظر سے بھی اس کو دیکھ رہا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ ہجوم اگر خدا نہ خواستہ اس کے اوپر لاٹھی چارج یا آنسو گیس اس قسم کے کوئی حماقت کی گئی یا پھینکا گیا تو یہ اگر منتشر ہو گئے تو ویل اینڈ گڈ، اگر یہ مشتعل ہو گئے تو یہ اڈیالہ کا رخ بھی کر سکتے ہیں۔ یہ چیزیں خطرناک ہیں۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا ناظرین، انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں، تب تک اجازت، اللہ حافظ۔